अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर कामरान। न्यूज़ विद कामरान में अपने तमाम मोहतरम व्यूवर्स को पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर जितने मेरे न्यूज़ विद कामरान के प्रोग्राम को देखने वाले हैं उनको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज जिस एक टॉपिक पे बात करने वाला हूं, जिस सूरत हाल को, जिस कैफियत को मैंने अपना मुद्दाए गुफ्तगू बनाया है, मौजूए गुफ्तगू बनाया है, वो नाज़रीन एक ऐसी सूरत हाल है, एक ऐसी कैफियत है कि जिसका ताल्लुक आप किसी एक इलाके से, किसी एक शहर से, किसी एक सूबे से मुंसलिक नहीं कर सकते। मेरे नज़दीक नाज़रीन ये बिलउमूम वो रवैये हैं, वो एक रवैयों का इजहार है, वो एक रौनत, एक तकब्बुर का इजहार है, वो एक इजहार है जिसमें आप देख सकते हैं कि किस किस्म की तरबियत इस किस्म के रवैयों के अक्कास, इस किस्म के रवैयों के रखने वाले अशखास की, अफराद की, अब वो चाहे सियासतदान हो, चाहे ब्यूरोक्रेट हो, चाहे टेक्नोक्रेट हो, चाहे एक सरकारी अफसर हो, चाहे एक बहुत बड़ा, एक बहुत छोटा सरकारी अफसर हो, चाहे किसी लेवल पर भी वो किसी सरकारी या गैर सरकारी शोबे से मुंसलिक किसी फ़र्द का रवैया हो। मेरे नज़दीक नाज़रीन ये सूरत हाल जो है वो जिस पे आज जिसको आज मैं आपके सामने रखूँगा, आपके सामने वो फुटेज रखूँगा, वो सूरत हाल रखूँगा और उस पर एक तबसरा करूँगा। यकीनन आप हैरान होंगे नाज़रीन, मैं बड़ा शौक हुआ। मुझे ये जो जिस फुटेज को मैंने आज मौजूए गुफ्तगू बनाया है नाज़रीन, चूँकि व्हाट्सएप ग्रुप्स पे हम मौजूद होते हैं, अपने न्यूज़ व्हाट्सएप ग्रुप्स पे, वह उस पे ये एक फुटेज देखने को मिली। अब इट वाज रियली शॉकिंग फॉर मी नाज़रीन। मैंने चाहा कि इसको मैं फेस को ब्लर करूं, बिकॉज मेरे लिए ये इम्पोर्टेंट नहीं है ये कौन है, ये किसकी सूरत है, ये किसकी सूरत हाल है, ये कोई सरकारी अफसर है, ये कोई सियासतदान है, ये कोई ब्यूरोक्रेट है, कोई टेक्नोक्रेट है, कौन है, ये किस इलाके से है, किस सूबे से है, ये कौन है, ये मेरे लिए अहमियत नहीं रखता। मेरे लिए जो चीज़ अहमियत रखती है उस पर बात करूँगा नाज़रीन। लेकिन बिफोर के मैं अपनी बात और ये फुटेज आपके सामने रखूं, मेरी आप तमाम व्यूवर्स से जो इस वक्त मेरा ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनसे गुजारिश होगी कि चैनल सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल फ्री में, आपके कोई पैसे नहीं लगने। इसके अलावा अगर आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगे तो लाइक का जो बटन है वो ज़रूर दबा दिया करें, और लाइक अगर आप कर रहे हैं तो फिर आप पे ये अखलाकी ज़िम्मेदारी है कि इसको ज़रूर शेयर कर दें, बिकॉज कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको अच्छी लग रही है और वो समझते हैं कि इस्लाह मुआशरे का उसमें एक पहलू है, तो उसको शेयर करना सदका जारिया भी है। तो मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आपको अच्छी ना लगे तो आपका पूरा हक है, जमहूरी राइट है कि उसको डिसलाइक भी कर सकते हैं आप। नाजरीन, बेल का आइकन या बेल जो घंटी का निशान है वो भी ज़रूर दबा दें, ताकि आपको मैं जो प्रोग्राम अपलोड करता हूँ वो उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। जी नाजरीन, आता हूं अपने मौजू पर। नाजरीन देखिए, ये फुटेज देखिए, ये सूरत हाल देखिए नाजरीन, ये कैफियत देखिए, ये अंदाज़े बैठना देखिए। ये जो आपके सामने नाजरीन मैंने फुटेज रखी है, जो आप देख रहे हैं विंडो में, आप देखें नाजरीन किस अंदाज से ये शख्सियत बराजमान है अपनी कुर्सी सदारत पर। अब ये अगर एक सियासतदान है तो इसको अंदाज़ा होना चाहिए कि इस कुर्सी तक पहुंचाने वाले वो गरीब आवाम है जिसकी वजह से, जिनकी वोटों की वजह से ये इस कुर्सी पर बैठा है। तो ये कौन सा अंदाज है, किस अंदाज में ये बैठा है। अब अगर ये एक सरकारी अफसर है तब भी इसको ये एहसास होना चाहिए, इसको मालूम होना चाहिए कि इस कुर्सी पर ये बैठा है तो इस कुर्सी के मद में जो इसको तनख्वाह मिल रही है वो इन गरीब अवाम के टैक्सों से जमाशुदा रकम से ही इसको तनख्वाह मिलती है। और नाजरीन ये सारी चीज़ें तो हमें नए पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा पढ़ा दी गई हैं, बहुत ज़्यादा सिखा दी गई हैं, और पूरा सोशल मीडिया जो है इस बारे में बड़ा लिटरेट कर दिया गया है कि इस किस्म की सूरत हाल हम देखें तो इस पर ज़रूर हम बात करें। अब अंदाज़ा लगाएं नाजरीन, ये जो ये शख्सियत
میرے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے کون ہے، نام کیا ہے اس کا، کس علاقے سے تعلق رکھتا ہے، یہ کوئی سیاستدان ہے، سرکاری افسر ہے، بیوروکریٹ ہے، ٹیکنوکریٹ ہے، کس کلاس آف لائف سے اس کا تعلق ہے، کس واک آف لائف سے اس کا تعلق ہے، یہ میرے لیے امپورٹنٹ نہیں، گو کہ میں جانتا ہوں، لیکن میرے لیے امپورٹنٹ نہیں. اور میں نے چہرہ اس لیے بلر کیا ہوا کہ خدا نخواستہ اس پروگرام پر اس شخصیت کے اس انداز پر، اس صورتحال پر گفتگو کرنے سے اس کی فیملی کو کوئی تکلیف پہنچی. نو، دیٹس ناٹ ریئلی دی ایمبرڈ. میں یہ بالکل نہیں چاہتا، لیکن میں یہ ضرور چاہتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں ہماری غریب عوام کے ٹیکسوں پر، ہماری غریب عوام کے ووٹوں سے وہ شخصیات جو کہ اس طرح کی کرسیوں پر پہنچتے ہیں، وہ پھر کس انداز سے ان کرسیوں پر براجمان ہوتے ہیں، کس انداز. اب اندازہ لگائے ناظرین یہ کیسا لیٹا ہوا ہے. میرے جو سب سے کنسرننگ بات ہے، جس پر میں شوق ہوا اور جو میں چاہتا ہوں، جس کو میں نے چاہا کہ میں موضوع گفتگو بناؤں ناظرین، وہ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اب آپ سوچیں ناظرین، اس نے پیر جس طرف کیے ہوئے ہیں، آپ اندازہ لگائیں کہ اس کے پیروں کے بالکل سامنے اخبار پڑا ہوا ہے، اس کے پیروں کے بالکل نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین کہ ایک دستاویز پڑی ہوئی ہے، اور ناظرین اس کے پیروں کے بالکل سامنے ایک گھنٹی بھی پڑی ہے. تو اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی سرکاری ادارے کا کوئی دفتر ہی ہوگا، یہ کوئی دفتر ہی ہے. اب سوچیں ناظرین، میں حیران ہوں کہ اس کو اتنا اندازہ نہیں ہے یہ کہاں سے پڑھا، یہ کس سکول سے پڑھا، یہ کس کالج سے پڑھا، یہ کس یونیورسٹی کا تعلیم یافتہ ہے. اس نے اپنے بال اپنے دھوپ میں سفید کیے، کیونکہ فہم و ادراک کی پختگی سے اگر اس کے بال سفید ہوئے ہوتے تو یہ اس انداز میں کبھی نہ بڑھتا. یہ اس صورتحال میں اس طرح کی فوٹیجز ہمیں کبھی دیکھنے کو نہ ملتی. لیکن افسوس کی بات ہے کہ اس قسم کی فوٹیجز ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں. اس قسم کی صورتحال ہمارے معاشرے میں بالعموم ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں. آپ اپنے علاقے میں، اپنے صوبے میں، اپنے شہر میں کسی بھی اس طرح کی صورتحال کا اندازہ آپ کو بخوبی ہو سکتا ہے اگر آپ تھوڑا سا ذرا اس کو فوکس کریں، اس سبجیکٹ کو فوکس کریں. ناظرین، یہ جو متکبرانہ انداز ہے، یہ جو انداز بیٹھنا ہے، یہ میری سمجھ سے تو باہر ہے. یعنی اس شخصیت کو، یہ جو کوئی بھی ہے، اس کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ اخبار میں پاک کلمات ہو سکتے ہیں، اخبار میں حروف سے مزین اخبار ہوتا ہے، حروف سے مزین کوئی دستاویز ہوتی ہے، حروف کتنے معتبر ہوتے ہیں، حروف کتنے محترم ہوتے ہیں، حروف سے پاک کلام بھی مزین ہے، حروف سے معتبر کتابیں بھی مزین ہیں. اس کو یہ اندازہ، اس کی یہ تربیت نہیں ہو سکی، اس کی تربیت میں یہ فقدان رہا. اس کے تعلیمی ادارے، چاہے وہ کالج تھا، چاہے وہ سکول تھا، میں کہوں گا وہ سکول تھا، کیونکہ سکول، پرائمری سکول اور سکول لیول وہ امپورٹنٹ ایک درسگاہ ہے کہ جدھر سے آپ تعلیم یافتہ بھی ہوتے ہیں اور تربیت یافتہ بھی ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ کے کالجز آتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ کی یونیورسٹیز آتی ہیں. اب اندازہ لگائیں، یہ لگتا ہے کہ کوئی بڑا افسر ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس کو یہ فہم و ادراک ابھی تک بال سفید ہونے کے بعد، دھوپ میں سفید ہونے کے بعد، اس کو یہ ادراک کا حصول ممکن نہ ہو سکا کہ اس کو یہ اندازہ ہو کہ حروف کی حرمت کیا ہے، الفاظ کی حرمت کیا ہے. میں شوق ہوں ناظرین، میں شوق ہوں. سوچیں ناظرین، آج جس دور میں ہم زندہ ہیں، جس دور میں ہم سانس لے رہے ہیں، جس دور میں ہم پروان چڑھ رہے ہیں، اس دور کے تعلیمی ادارے، چاہے وہ سکولز ہیں، چاہے وہ کالجز ہیں، چاہے وہ یونیورسٹیز ہیں، وہاں پہ ناظرین فیسیں تو بہت بڑھا دی گئی ہیں، وہاں پہ صورتحال تو بہت بڑھا دی گئی ہے، وہاں پہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز جو کہ معاشرے کے اخلاقیات کو اور کیفیات کو کس نہج سے وہ کس طرف لے کے جا رہی، وہ آپ بخوبی جانتے ہیں، اور وہ مجھے آپ اپنے کامنٹس میں اس کا اظہار کر سکتے ہیں، میری رہنمائی کر سکتے ہیں کہ یہ کیا صورتحال ہے. لیکن ایسی فوٹیجز کا سامنے آنا جس میں یہ دیکھیں کس انداز میں یہ بیٹھا ہوا ہے، کس طریقے سے اس نے پیر اخبار کی جانب کیے ہوئے، کس انداز سے اس نے پیر جو ہے وہ ایک دستاویز کی جانب کیے ہوئے، اس کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ اس پہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں، اس میں حروف لکھے ہوئے ہیں، ان کی کوئی حرمت ہے. مطلب یہ تعلیم یافتہ تو ہوا اپنے ادارے سے، لیکن یہ تربیت یافتہ، یہ تہذیب یافتہ نہ ہو سکا.
नाज़रीन मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि खुदारा इस चीज़ को मौजूदा हुकूमत को भी देखना चाहिए, इस चीज़ को हमारे उन दर्स व तदरीस के इदारों को भी देखना चाहिए, इस चीज़ को फोकस करना चाहिए, इस तरह के रवैयों को कि ये रवैये हम ना देखें, इस तरह की फुटेजेस हम अपने मुआशरे में ना देखें और हमारा मुआशरा इस तरह की फुटेजेस से पाक हो। तो हमें यकीनन नाजरीन तालीम के साथ साथ हमारे इदारों को जो दर्स व तदरीस से मुंसलिक इदारे हैं, चाहे वो स्कूल्स हैं, चाहे वो कॉलेजेस हैं, चाहे वो यूनिवर्सिटीज़ हैं, उन इदारों को तालीम के साथ साथ तरबियत पर खुसूसी तवज्जो देनी पड़ेगी। अदरवाइज अगर ये हमने ना किए नाजरीन, तो इस किस्म की सूरत हाल आज जिस नहज पे ये मुआशरा पहुंच चुका है, हम मज़ीद देखेंगे। तो फॉर श्योर हम इस तरह की फुटेजेस मज़ीद और इस तरह की सूरत हाल यकीनन नहीं देखना चाहते हैं। इसलिए तालीम के साथ साथ तरबियत पर खुसूसी तवज्जो दीजिए। इसके साथ इजाज़त चाहूँगा नाजरीन, इस दुआ के साथ कि परवरदिगार अजीम हमें तालीम याफ्ता होने के साथ साथ एक तरबियत याफ्ता, एक तहजीब याफ्ता मुआशरे का फ़र्द बनाए। अल्लाह ने